अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका हमारे चैनल पे वेलकम है। तो पिछली टॉक में हमने डिस्कस किया था स्ट्यूपर ऑफ डेथ, सकरतल मौत। और अगर आपने नहीं देखा है तो ज़रूर देखिए। उसमें हमने डिस्कस किया है कि मौत के वक्त इंसान को किस तरीके का दर्द होता है। तो आज इंशाअल्लाह हम लोग इस सीरीज़ में मौत से लेकर क़यामत तक, फ्रॉम डेथ टू रेजरेक्शन की चौथी टॉक में डिस्कस करेंगे कि इंसान के पास मौत के वक्त क्या शैतान आता है, अगर आता है तो कैसे आता है और क्या चाहता है। तो चलिए शुरू करते हैं। इंसान की जब मौत आती है तो वो चाहता है कि वो वापस जाए इस दुनिया में। अगर एक काफिर है तो वो अल्लाह से रिक्वेस्ट करता है कि ए अल्लाह मुझे वापस भेजिए ताकि मैं मुसलमान बन जाऊं। अगर वो गुनहगार मुसलमान है तो अल्लाह से दुआ करता है कि अल्लाह मुझे वापस भेजिए ताकि मैं नेक इंसान बन जाऊं। कुरान में सूरह मुमिनीन की आयत नंबर 99 और 100 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि काफिर अल्लाह से रिक्वेस्ट करता है कि अल्लाह मुझे दुनिया में वापस भेजिए ताकि मैं एक नेक इंसान बन जाऊँ। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं ये सिर्फ उसका जुमला है जो अपने मुंह से कहता है, अगर मैं इसको वापस भेजूंगा तो फिर ये वही काफिर रहेगा। इसी तरीके से अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान में सूरह निसा की आयत नंबर 17 और 18 में फरमाते हैं कि उन लोगों को उनकी तौबा कोई काम ना आएगी जो लोग अपनी पूरी जिंदगी गुनाह करते रहे और जब मौत आई उन्होंने कहा मैं अब तौबा करता हूँ। और उनको भी उनकी तौबा काम नहीं आएगी जो कुफ्र की हालत में यानी डिसबिलीवर्स काफिर रहकर मर गए। और बेशक अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इन लोगों के लिए बड़ा दर्दनाक अजाब बना रखा है। तो इन दो कुरान की आयत से, सूरह मुमिनीन की आयत नंबर 99 और 100 और सूरह निसा की आयत नंबर 17 और 18 से हमको ये पता चलता है कि एक बार इंसान को मौत आ गई तो इंसान वापस नहीं जा सकता। इसी तरीके से कुरान में अगर हम एक और जगह पढ़ते हैं तो सूरह मुनाफिकून की आयत नंबर 10 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि बंदा अल्लाह से कहेगा कि अल्लाह मुझको थोड़ी मोहलत दे दे ताकि मैं वापस दुनिया में जाऊं और जो भी मेरे पास दौलत थी उसको सदक़ात करके आऊं, लेकिन उसको वो मोहलत नहीं मिलेगी। तो मौत के वक्त इंसान चाहेगा कि मैं वापस इस दुनिया में जाऊं, चाहे वो काफिर हो चाहे वो मुसलमान हो जो गुनहगार था। तो इसीलिए जब मौत आती है तौबा कबूल नहीं होती है। जब इंसान की मौत आ गई, इंसान सामने देख लिया कि उसकी मौत आ गई और उस वक्त वो तौबा करता है तो उसकी तौबा कबूल नहीं होगी। इसीलिए हमको उलमा कहते हैं, इसीलिए हमको उभारा गया है इस्लाम में कि जब कभी हम गुनाह करें उसी वक्त तौबा कर ले अल्लाह सुब्हानहू व तआला से। जितना हो सकता उतना ज़्यादा तौबा करें अल्लाह सुब्हानहू व तआला से, जितना ज़्यादा हो सकता उतना ज़्यादा इस्तग़फ़ार करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक हदीस में फरमाते हैं कि जो कोई अल्लाह से मिलने को पसंद करता है अल्लाह भी उससे मिलने को पसंद करते हैं, और जो कोई अल्लाह से मिलने को नफ़रत करता है अल्लाह भी उससे मिलने को नफ़रत करते हैं। तो जब ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तो आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि हम नहीं चाहते कि हमको मौत आए। यानी आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज को इस माने में लेती हैं कि अगर तुम मरना चाहो इसका मतलब है तुम अल्लाह से मिलने को पसंद कर रहे, अगर तुम मरने को पसंद नहीं करो इसका मतलब है तुम अल्लाह से मिलने को पसंद नहीं कर रहे। तो उस माने में लेके आयशा रज़ी अल्लाह तआला फरमाते कि हम मौत को पसंद नहीं करते, मरना पसंद नहीं है हमको। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको बतलाते, उनको एक्सप्लेन करते और बोलते इसका माना ये है कि जब एक ईमान वाले को मौत आती तो उसके पास जब फरिश्ते आते तो उसको खुशखबरी देते कि तुम अच्छाई की तरफ आ रहे, अल्लाह की रज़ा की तरफ आ रहे और अल्लाह तुम्हारा ऑनर करने वाले हैं, इज्जत देने वाले हैं। तो एक ईमान वाला पसंद करता अल्लाह से मिलने के लिए और अल्लाह भी पसंद करते उससे मिलने के लिए। दूसरी तरफ एक काफिर और बद इंसान के पास जब फरिश्ते आते तो उसको बुरी खबर देते कि तुम अल्लाह के अजाब की तरफ आ रहे, तुम अल्लाह की पनिशमेंट की तरफ आ रहे, तुम अल्लाह के गुस्से की तरफ आ रहे। तो वो काफिर या वो बद इंसान नहीं चाहता कि वो अल्लाह से मिले और अल्लाह भी नहीं चाहते कि उससे मिले। तो इसका माना ये है इस हदीस का कि जो कोई पसंद करता है अल्लाह से मिलना अल्लाह भी पसंद करते हैं उससे मिलना, और जो कोई पसंद नहीं करता अल्लाह से मिलना अल्लाह भी पसंद नहीं करते उससे मिलना। इसीलिए एक और हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको फरमाया, हमको बतलाया कि जब लोग मैयत को लेकर जाते हैं, जब लोग मैयत को लेकर जाते हैं कब्रिस्तान की तरफ, अगर वो नेक मैयत है तो वो कहती है लोगों से कि मुझे जल्दी ले चलो, और अगर वो बद मैयत है तो वो कहती है लानत है मुझ पे, मुझको कहाँ लेकर जा रहे हो। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि उसकी आवाज़, उस मैयत की आवाज़ कायनात की हर मखलूक सुन सकती है सिवाय इंसान के, और अगर इंसान उस आवाज़ को सुन ले तो इंसान बेहोश हो जाए।
تو ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری موت کے وقت ہمارے لیے آسانی پیدا کرے اور ہم کو نیک لوگوں میں سے شامل کرے۔ اب آئیے ہم لوگ ڈسکس کرتے ہیں کہ شیطان موت کے وقت کیا ہمارے پاس آتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں فرماتے ہیں کہ انسان کے ہر مرحلے میں شیطان اس کے ساتھ ہوتا ہے، یہاں تک کہ جب وہ کھانا کھاتا ہے تب بھی شیطان اس کے ساتھ ہوتا ہے۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تم سے اگر کھانا نیچے گر جائے تو کھانے کو اٹھاؤ اور جو بھی گندگی لگی ہے اسے صاف کر اسے کھا لو، شیطان کے لیے اس کو مت چھوڑو، اور جو بھی کھانا تمہاری انگلیوں پر بچ جاتا ہے اسے چاٹ لو۔ ہم نہیں جانتے کہ کھانے کے کون سے حصے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے برکت رکھی ہے۔ تو اس حدیث سے ہم کو یہ معلوم ہوتا ہے کہ شیطان انسان کے زندگی کے ہر مرحلے میں موجود ہے۔ تو موت تو اتنا بڑا مرحلہ ہے تو بائی ڈیفالٹ شیطان وہاں بھی موجود رہے گا۔ اس کے بارے میں کوئی حدیث تو نہیں آتی، لیکن علماء اکرام ہم کو اس کے بارے میں واقعات بیان کرتے ہیں کہ ان کے ساتھ کیا کیا ہوا تھا۔ عبداللہ بیٹے ہیں امام احمد ابن حنبل کے، جو بہت بڑے امام تھے اسلام میں، مسلمانوں کے بہت بڑے امام تھے۔ وہ فرماتے ہیں کہ میرے والد صاحب جب ان کی موت آنے والی تھی تو وہ بے ہوش ہوتے اور ہوش میں آتے، بے ہوش ہوتے اور ہوش میں آتے، اور بار بار اپنے ہاتھ سے اشارہ کرتے نہیں نہیں۔ تو جب وہ ہوش میں آئے میں نے ان سے پوچھا کہ اے ابو آپ ایسے کیوں کر رہے ہیں؟ تو امام احمد ابن حنبل فرماتے ہیں کہ میرے پاس شیطان آیا تھا اور پوری کوشش کر رہا تھا مجھے اپنی طرف بلانے کی، اور کہہ رہا تھا اے احمد آؤ میری طرف، تو میں اس کو جھٹلا رہا تھا اور کہہ رہا تھا نہیں نہیں۔ تو اس سے ہم کو ایک دلیل ملتی ہے کہ موت کے وقت انسان کے پاس شیطان آتا ہے اس کو بھٹکانے کے لیے صحیح راستے سے۔ ایک اور واقعہ اگر میں بیان کروں تو قرطبی جو بہت بڑے اسکالر تھے، عالم تھے اسلام کے، وہ فرماتے ہیں کہ ہمارے امام صاحب، ہمارے جو ٹیچر تھے، ان کے ٹیچر کے بھائی کے پاس کوئی گئے تھے جب ان کے آخری وقت تھا، ان کا نام تھا ابو جعفر احمد، وہ اپنی آخری وقت میں تھے، اور جب ان سے کہا گیا کہو لا الہ الا اللہ، تو انہوں نے کہا نہیں نہیں۔ پھر وہ جب ہوش میں آئے ان سے پوچھا گیا کہ ہم نے تم کو جب کہا کہو لا الہ الا اللہ تم نے کہا نہیں نہیں، کیوں ایسے؟ تو انہوں نے کہا میں نے اس بات پہ نہیں کہا نہیں نہیں کہ تم نے مجھ کو کہا لا الہ الا اللہ کہنے کو، میں نے وہ بات پہ نہیں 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 کہا، بلکہ میں نے اس بات پہ نہیں کہا کہ میرے آزو بازو، میرے رائٹ سائڈ پہ اور میرے لیفٹ سائڈ پہ دو شیطان آئے ہوئے تھے۔ ایک شیطان مجھ سے یہ کہہ رہا تھا کہ تم یہودی بن کر مرو، کیونکہ جوڈائزم جو ریلیجن ہے وہ صحیح ریلیجن ہے، تو میں نے اس سے کہا نہیں۔ دوسرا جو شیطان تھا وہ مجھ سے کہہ رہا تھا کہ تم عیسائی بن کے مرو، کرسچین بن کے مرو، اور کرسچینٹی صحیح ریلیجن ہے، تو میں اس سے کہہ رہا تھا نہیں۔ تو اس سے ہم کو دلیل یہ ملتی ہے کہ انسان کے موت کے وقت شیطان اپنی پوری کوشش کرتا ہے انسان کو بھٹکانے کے لیے۔ ابن تیمیہ جو بہت بڑے اسکالر ہیں وہ فرماتے ہیں کہ ضروری نہیں ہے کہ یہ چیز ہر انسان کے ساتھ ہو، یعنی ضروری نہیں ہے کہ شیطان ہر انسان کے پاس آئے اور اس کو اس طریقے سے ٹیمپٹ کرے۔ ابن تیمیہ یہ بھی فرماتے ہیں کہ یہ موت کے فتنے ہیں جو ہر انسان کے ساتھ ہونا ضروری نہیں ہے، شیطان الگ الگ طریقوں میں الگ الگ طریقے سے انسان کو بھٹکا سکتا ہے۔ اور امام ابن تیمیہ یہ بھی فرماتے ہیں کہ شیطان کا یہ آخری وار ہوتا ہے اور وہ اپنی پوری کوشش کرتا ہے اس آخری وار میں انسان کو بھٹکانے کی صحیح راستے سے، اور اگر اس کے مقدر میں لکھا ہوا ہے انسان کے کہ وہ بھٹک جائے گا، پھر تو وہ انسان شیطان کی بات مان لے گا اور اس کے آخری وقت میں کافر بن جائے گا اور بھٹک جائے گا۔ تو اس طریقے سے شیطان انسان کے آخری وقت میں آتا ہے اور اس کو بھٹکانے کی کوشش کرتا ہے۔ اگر انسان کا ایمان اسٹرانگ ہے تو انسان نہیں بھٹکتا۔ ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو ان تمام فتنوں سے اور شیطان سے بچائے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ اگلی ٹاک میں ہم لوگ ڈسکس کریں گے کہ انسان کا برا خاتمہ کس چیز کی وجہ سے ہوتا ہے، وہ کیا چیزیں ہیں جن کی وجہ سے ایک انسان کا خاتمہ، ایک انسان کی موت بری موت ہوتی ہے۔